अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। इंसान अपनी बात की वजह से पहचाना जाता है। एक इंसान क्या कहता है, क्या बोलता है। खामोश रहे जब तक एक इंसान की ज़बान न खुले, उस इंसान के बारे में हम उसके ज़हन के अंदर झांकना ज़रा मुश्किल होता है। लेकिन जो ही एक इंसान बोलना शुरू करे, दूसरों से बातचीत करना शुरू करे, तो उस इंसान के बारे में हम एक राय कायम करने के लायक और काबिल हो जाते हैं। या कम से कम हमें ये पता लगता है कि ये इंसान जो है ये कितना प्लेजेंट या कितनी ही अनप्लेजेंट, खुशगवार या नाखुशगवार सोच का और शख्सियत का मालिक है। क्या हम इसके पास बैठ सकते हैं या इसके पास बैठना जो है हमारे लिए मुश्किल और परेशान कुन होगा। तो यही आज का हमारा मौजूए बहस भी है कि एक इंसान जो है वो किस अंदाज़ के अंदर बात करे, कौन से अल्फाज होने चाहिए और किस अंदाज़ से उनको डिलीवर करे, ताकि एक इंसान के बारे में, बात करने वाले के बारे में अच्छी राय कायम की जा सके, ताकि उसे लोग पसंद करें। सो दैट दिस पर्सन इज़ लाइक्ड। 9 phrases that instantly make you sound classy and sophisticated। हम अपनी गुफ्तगू के अंदर एक नफीस और एक सोफिस्टिकेटेड इंसान नज़र आना चाहते हैं। हम ये चाहते हैं कि हमें लोग एक नफीस और एक सोफिस्टिकेटेड इंसान समझें। यहाँ पे आज मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि यहाँ पे हम 9 ऐसे जुमले और फ्रेजेस जो हैं वो आप मुझे हम सारों को याद कर लेने हैं और मुनासिब मौके पे हमें वो इसी अंदाज़ के अंदर बोलने हैं, डिलीवर करने हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल पैदा होगी इंशाअल्लाह। हमारे बारे में अच्छा तासुर जो है वो कायम किया जाएगा, अच्छा इम्प्रेशन हम छोड़ेंगे। पहला ये है कि जब कोई बात हमें किसी की समझ ना आए और हम ये चाहें कि वो इंसान दोबारा हमसे बात करे, तो उसको बात करने का अंदाज़ ये होना चाहिए, पार्डन मी, कुड यू प्लीज़ रिपीट दैट, मुझे माफ़ कीजिएगा, क्या आप ये दोबारा कह सकते हैं, क्या आप ये दोहरा सकते हैं, कैन यू रिपीट इट। और मुझे माफ़ कीजिएगा, ये एक हमें इसकी ज़रूरत पड़ती है वक्तन फ़वक्तन, जब हम किसी की बात को फॉलो ना कर सकें। और दूसरी बात जो है वो एक और अगला जो दूसरा फ्रेज़ है वो है आई कुडंट एग्री मोर। मतलब जब हम किसी की बात से इत्तफ़ाक़ करते हैं, किसी की बात हमें पसंद आती है, तो उस बात को अपने उस रद्द अमल हम इस तरह दे सकते हैं कि जी आई कुडंट एग्री मोर, आई कुडंट एग्री मोर, गोया कि मैंने मैक्सिमम एग्रीमेंट जो है आपके साथ मैक्सिमम लेवल पे, ज़्यादा से ज़्यादा, बड़े से बड़े लेवल पे आके, यानी यूँ कह लें कि मैं आपसे मुकम्मल इत्तफ़ाक़ करता हूँ। उसी बात को कहने का बड़ा खूबसूरत अंदाज़ है, आई कुड नॉट एग्री मोर। तीसरा फ्रेज़ जो हमें याद करना है, आई एप्रिशिएट योर पर्सपेक्टिव। मैं आपका जिस तनाज़र से आप गोया के चीज़ों को देखते हैं, मैं उसकी तारीफ़ करता हूँ। आई एप्रिशिएट योर पर्सपेक्टिव। अच्छा जी, वॉइस हाउ यू एप्रिशिएट देयर इनपुट, ओपन माइंडेडनेस यू नो इज़ ऑल अबाउट प्रोमोटिंग रिस्पेक्ट। यानी हमने जो कहा जाता है ना, खुले जहन से जो है वो मैं खुले जहन का मालिक हूँ। तो हमें लोगों की रिस्पेक्ट करनी है, लोगों की सोच की, उनके रवैये की, उनको भी हमने समझना है कि यार इसकी भी एक वजह है। आई अप्रिशिएट योर पर्सपेक्टिव। मैं जिस तनाजुर में आप चीज़ों को देखते हैं, मैं अप्रिशिएट करता हूँ। चौथा फ्रेज़ है वुड वुड इट बी पॉसिबल, क्या ये मुमकिन है। जब हम किसी से कोई कह लें कि फ़ेवर मांगते हैं, तो जब हम कोई फ़ेवर मांगते हैं, जब हम हम ये चाहते हैं कि प्लान के अंदर जो प्लान पहले से तयशुदा है
اس کے اندر کچھ تبدیلی کی جائے تو اس بات کو کہنے کا انداز یہ ہے کہ وڈ اٹ بی پاسبل، کیا یہ ممکن ہوگا۔ پانچواں فریز، آئی ہیو بن لوکنگ فارورڈ ٹو آور میٹنگ، آئی ہیو بن لوکنگ فارورڈ ٹو آور میٹنگ اینڈ سیئنگ یو، یعنی میں آئی ہیو بن لوکنگ فارورڈ، تو مجھے انتظار رہے گا، میں منتظر ہوں آپ سے ملاقات کا، آپ سے اگلی ملاقات کا میں منتظر ہوں، اور آپ سے ملاقات، آپ کو دیکھنے کا، آپ سے بات کرنے کا، آپ سے ملاقات کا میں منتظر ہوں۔ اور چھٹا فریز، اٹس پلیئر ٹو میٹ یو، کہ آپ سے ملاقات جو ہے وہ خوشی، مجھے اس سے خوشی ہوئی، اور اٹس پلیئر ٹو میٹ یو، آپ سے ملاقات خوشی کا سبب بنی۔ اور ساتواں یہ کہ مے آئی شیئر مائی تھاٹس، جب ہم نے کوئی بات کہنی ہو، جب ہم نے اپنا موقف بیان کرنا ہو تو اس کو کہنے کا یہ طریقہ ہے مے آئی شیئر مائی تھاٹس، کیا میں اپنے خیالات آپ سے شیئر کر سکتا ہوں۔ اور آٹھواں فریز جو ہے، آٹھواں جملہ، تھینک یو فار یور انڈرسٹینڈنگ، ٹھیک ہے جی، تھینک یو فار یور انڈرسٹینڈنگ، آپ نے میری بات کو سمجھا، آپ کا بہت شکریہ۔ گریٹیٹیوڈ از ویئر اٹس ایٹ، یو نو، یہ جو شکر گزاری والی بات ہے نا، یہ بڑی اہم ہے۔ تھینک یو فار یور انڈرسٹینڈنگ، آپ نے میری موقف کو سمجھا، آپ کا بہت شکریہ۔ نواں فریز جو ہے، نائنتھ، الاؤ می ٹو انٹروڈیوس مائی سیلف، کہ مجھے اجازت دیجیے کہ میں اپنے آپ کو، اپنا تعارف آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ میں کوئکلی ان کو میں ریپیٹ کرتا ہوں، یہ 9 فریزز ہیں، 9 جملے ہیں، اور ہمیں تاکہ ایک سوفسٹیکیٹڈ اور ایک نفیس انسان سمجھا جائے۔ پہلا فریز ہے، پارڈن می، could you please repeat that، مجھے معاف کیجیے گا، کیا آپ دوبارہ یہ بات مجھے بتا سکتے ہیں۔ اور دوسرا، I couldn't agree more، میں آپ سے مکمل اتفاق کرتا ہوں۔ اور تیسرا، I appreciate your perspective، میں جس تناظر میں آپ چیزوں کو دیکھتے ہیں میں اس کا معترف ہوں، اس کی تعریف کرتا ہوں۔ چوتھا، would it be possible، کیا ایسے ممکن ہوگا، جب ہم کوئی فیور مانگ رہے ہوں یا جب ہم کوئی کہہ لیں کہ پلان میں تبدیلی چاہ رہے ہوں۔ نمبر 5، آئی ہیو بن لوکنگ فارورڈ ٹو آور میٹنگ، تو میں آپ سے ملاقات کا منتظر رہوں گا۔ چھٹا، اٹس اے پلیئر ٹو میٹ یو، آپ سے ملاقات کر کے خوشی ہوئی۔ آگے آٹھواں، تھینک یو فار یور انڈرسٹینڈنگ، شکریہ آپ نے میری بات کو سمجھا۔ اور نواں، الاؤ می ٹو انٹروڈیوس مائی سیلف، مجھے اجازت دیجیے کہ میں اپنے آپ کو، اپنا تعارف آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ ہم سارے یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں ایک سوفسٹیکیٹڈ اور نفیس انسان سمجھا جائے، تو یہ 9 ایسے فریزز ہیں، جملے ہیں کہ جو ہمیں مناسب وقت آنے پہ جو سیوٹیبل ہو، ہمیں اس کو وہاں پہ استعمال کرنا ہے، اور اسی انداز کے اندر انشاءاللہ we will be known as a sophisticated and a nice human being۔ جزاک اللہ۔